मदीना मुनव्वरा के बहुत बड़े बुजुर्ग ने बताया कि अगर जल्दी अमीर होना चाहती हो तो नमाज असर के बाद ये छोटी सी तस्बीह जरूर पढ़ लेना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज एक ऐसा अमल आपकी खिदमत में पेश करूंगा जो नमाज असर के वक्त आपने करना है। जो शख्स गरीब है, तंग दस्त है, बेसहारा है, तंग दस्तियां इतनी है कि खत्म होने का नाम नहीं लेती, उस शख्स को चाहिए कि वो इस अमल को जरूर पढ़ ले। इस वजीफे को पढ़ने से उसका सारा कर्जा भी उतर जाएगा और वो लाखों करोड़ों का मालिक बन जाएगा। अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से उस बंदे को अरबपति बना देगा। अगर सड़क पर मांगने वाला फकीर जिसके पास खाने को एक वक्त की रोटी नहीं है, वो भी अगर इस अमल को पढ़ लेता है तो चांद दिनों के अंदर अंदर उसका मुकद्दर संवर जाएगा, उसकी किस्मत बदल जाएगी। और ये अमल आप रोज चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, बैठे बैठे पढ़ सकते हैं, किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। जो लोग कारोबार की वजह से परेशान हैं, मुलाजमत की वजह से परेशान हैं, जिनके घरों के अंदर तंग दस्ती ने डेरे डाले हुए हैं, बेरोजगारी जिनके घर से खत्म नहीं होती, रिज्क जिनके घर में आता नहीं है, इंशाअल्लाह रिज्क उनका दीवाना हो जाएगा, रिज्क उनके पीछे पीछे आएगा। वो लोग जो इस अमल को कर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 100% उन्होंने इस अमल से रिजल्ट हासिल किया है, 100% इस अमल को उन्होंने मुजर्रब पाया है। आप भी इस अमल से मायूस नहीं होंगे। ये अमल कभी किसी को मायूस करता ही नहीं है, बशर्ते के सदके दिल से और अल्लाह पर कामिल यकीन रखकर किया जाए। अगर हासिदीन आपके पीछे हर वक्त लगे रहते हैं, अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से आपको हासिदीन के शर से भी महफूज फरमा लेंगे। आपको और आपकी नस्लों को अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं होने देंगे। आप इस अमल को अपनी और अपनी जिंदगी में जरूर दाखिल कर दें। आपकी जो भी मुश्किलात होंगी इंशाअल्लाह वो फौरन हल हो जाएंगी। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए नाजरीन आज के इस वजीफे की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अमल क्या है, आपने किसी भी दिन नमाज असर के बाद इस वजीफे को पढ़ना है। इस वजीफे को औरतें खास अयाम में नहीं कर सकती, क्योंकि ये नमाज असर के बाद का वजीफा है। जब आप नमाज असर अदा कर लें तो आपने बावजूद मुसल्ले पर बैठकर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी पर 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। अगर आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो ये ज्यादा बेहतर फजीलत और अहमियत वाला है। एक दफा सवाब की नियत से मेरे साथ भी दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जब आप 11 बार दुरूद पाक पढ़ लें, बड़े इत्मीनान से और बड़े सुकून से पढ़िएगा, तो उसके फौरन बाद आपने अपने मकसद की नियत करनी है। हर इंसान का मकसद अलग अलग होता है, हर इंसान की हाजत हो और हर इंसान की ख्वाहिश एक दूसरे से जुदा होती है। आज जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसा चाहिए, अपने तमाम के तमाम मकासद की नियत कीजिएगा। अगर आप घर चाहते हैं घर मांग लें, गाड़ी चाहते हैं गाड़ी मांग लें, मनपसंद नौकरी चाहते हैं, मनपसंद शादी करना चाहते हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, अलगर्ज जो भी आपका मकसद है, अपने मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और एक बार बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा आपने पढ़ना है वो वजीफा अल्लाह के सिफाती नामों का वजीफा है। वो सिफाती नाम या अल्लाहु या रहमानु जो एक रात में हर हाजत को पूरा कर देते हैं। या रहमानु रब करीम का वो सिफाती नाम है जो हर नामुमकिन हाजात को मुमकिन बना देता है। अगर आप बंद गली में जा चुके हैं, आपका कोई काम अटका हुआ है, आप बेबस लाचार मजबूर हो चुके हैं, तो आप या अल्लाहु या रहमानु को पढ़कर देखें। आपकी तमाम की तमाम मजबूरियां, तमाम की तमाम परेशानियां
پریشانیاں تمام کی تمام مصیبتیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ یا رحمانو رب کریم کا وہ صفاتی نام ہے جو عرش الہی کو ہلا کے رکھ دیتا ہے، پڑھنے والے کی ہر حاجت کو پورا کرتا ہے۔ آپ نے یہ نام کیسے پڑھنے ہیں اور کتنی بار پڑھنے ہیں توجہ کیجئے گا۔ یا اللہ یا رحمانو ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمانو دو بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمانو تین بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا اللہ یا رحمانو کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار پڑھنی ہے، یعنی 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور یاد رہے یہ ایک تسبیح آپ نے عصر کی نماز کے بعد پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ اس ایک تسبیح سے آپ کے گھر میں آپ کے رزق میں برکت ہوگی، جو بھی شر ہوگا وہ آپ سے دور ہو جائے گا اور خیر ہی خیر اور عافیت کا معاملہ ہوگا۔ جب آپ پہلے نمبر پر 100 بار یعنی ایک تسبیح یا اللہ یا رحمانو کی پڑھ لیں تو آپ دوسرے نمبر پر آپ نے قرآن مجید کی ایک سورت پڑھنی ہے۔ یہ وہ سورت ہے جو اللہ کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے۔ آپ نے دوسرے نمبر پر سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ سورت اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ سورت اخلاص ہے۔ اس سورت مبارکہ کو آپ نے دوسرے نمبر پر صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جو شخص روزانہ 200 مرتبہ سورت اخلاص پڑھے تو اس کے 50 سال کے گناہ اس کے نامہ اعمال سے مٹا دیے جاتے ہیں۔ البتہ اس پر اگر قرض ہو تو وہ معاف نہیں ہوتا جب تک ادا نہ کرے یا صاحب حق معاف نہ کر دے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتی ہیں کہ جو شخص سوتے وقت دائیں کروٹ پر لیٹ کر 100 بار سورت اخلاص پڑھے تو قیامت کے دن اللہ اسے فرمائیں گے کہ اے میرے بندے دائیں جانب سے جنت میں داخل ہو جا۔ اب آپ اس عمل سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ چھوٹا سا کام ہے، چھوٹا سا عمل ہے، لیکن اس کی فضیلت اور اجر کتنا زیادہ ہے۔ ناظرین اس کے علاوہ سورت اخلاص کی اور بھی بہت سارے فوائد ہیں۔ اللہ رب العزت 300 غضب کے دروازے بند کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ 300 دروازے رحمت کے کھول دیتا ہے، اللہ تعالیٰ 300 دروازے رزق کے کھول دیتا ہے، اللہ پاک غیب سے رزق عطا فرماتا ہے، اللہ پاک اپنے علم سے علم عطا فرماتا ہے، 36 قرآن پاک کے پڑھنے کا ثواب ملتا ہے، 50 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اللہ پاک جنت میں 20 بنگلے عطا کرتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ٹھنڈے وقت کی 2 نمازیں پڑھی یعنی فجر و عصر کی نماز تو وہ جنت میں جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ عصر کے بعد کا جو وقت ہے یہ قبولیت کا وقت ہے۔ اس وقت میں اللہ پاک سے اگر کچھ بھی سچے دل سے مانگا جائے تو وہ فوراً مل جاتا ہے۔ اب آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ آپ نے آخر میں ایک چھوٹا سا وظیفہ اس عمل میں شامل کرنا ہے۔ بالکل آسان سا وظیفہ ہے، اتنا آسان وظیفہ ہے کہ شاید آپ نے اپنی پوری زندگی میں اس سے زیادہ آسان وظیفہ نہ پڑھا ہو۔ یہ وظیفہ یا ربنا کا وظیفہ ہے۔ یا ربنا کا وظیفہ اس پورے عمل میں آپ نے سب سے آخر میں پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا ربنا ایک بار ہو گیا، یا ربنا 2 بار ہو گیا، یا ربنا 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا ربنا کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ سارے اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو سب سے آخر میں ایک مرتبہ پھر درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ آج کی عمل کی مکمل ترتیب: کسی بھی دن جب آپ نماز عصر ادا کر لیں تو اس کے بعد وہیں جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اپنے جائز مقصد کی نیت کرنی ہے اور ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور پہلے نمبر پر 100 بار یا اللہ یا رحمانو پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر 3 بار سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ پھر تیسرے اور آخری نمبر پر 7 بار یا ربنا پڑھنا ہے اور آخر میں پھر 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ یہ عمل کی مکمل ترتیب ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بھی مانگیں گے
अल्लाह पाक आपको अता फरमाएगा। ये अमल करने से आपकी जितनी भी दौलत की तंगी है वो फौरी तौर पर खत्म हो जाएगी। नाज़रीन, आप जैसे ही अमल करेंगे आप माला माल हो जाएंगे, आपके बंद किस्मत के ताले खुल जाएंगे, आपकी गैब से मदद होगी। आप ये वजीफा बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लीजिए, मेरा रब इंशाअल्लाह राजी हो जाएगा और आपको इतना नवाजेगा कि आपको खुद भी समझ नहीं आएगी कि कहां कहां से दौलत आ रही है। ये अमल ऐसा मजबूत है कि भिखारी भी पड़े तो बादशाह बन जाए, गरीब करे तो गनी हो जाए, अमीर करे तो और दौलतमंद हो जाए। आप इस वजीफे को लाजमी करें, इंशाअल्लाह इस वजीफे की बदौलत आपकी हर हाजत अल्लाह पाक पूरी फरमाएंगे। आखिर में अल्लाह पाक से दुआ करते हैं, आप सब से गुजारिश है कि दुआ में जरूर अपनी शिरकत फरमाएं। ऐ अल्लाह, ऐ सारी कायनात के शहंशाह, ऐ सारी मखलूक को पालने वाले, ऐ जिंदगी मौत का फैसला करने वाले, ऐ आसमानों और जमीनों के मालिक, ऐ पहाड़ों और समुद्रों के मालिक, ऐ इंसानों और जिन्नों के माबूद, ऐ अर्श आजम के मालिक, ऐ फरिश्तों के माबूद, ऐ इज्जत और जिल्लत के मालिक, ऐ बीमारियों को शिफा देने वाले रब, ऐ बादशाहों के बादशाह, ऐ अल्लाह हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, तेरे खताकार बंदे हैं, हमारे गुनाहों को मुआफ फरमा, हमारी खताओं को मुआफ फरमा। ऐ अल्लाह हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों खताओं की मुआफी मांगते हैं, हमें मुआफ फरमा दे, आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, अपने रिस्क में बरकत और वुसाअत के लिए अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट में जरूर लिखें। जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्लाह ताला हम सबका हामी व नासिर व आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।